बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3-4 खबरें हैं और बड़ी दिलचस्प खबरें हैं। एक तो ये है कि इमरान खान ने परवेज़ इलाही के बाद एक प्रॉपर्टी टाइकून से रब्ता किया है और कहा है कि मेरी उनसे मुलाकात करवा दो। उनसे किनसे आप समझते हैं? उनसे मुलाकात की एक कोशिश वो परवेज़ इलाही के ज़रिए उसने की। परवेज़ इलाही ने उसके साथ ब्लफ कर दिया और उसकी तफसील आपको मेरे ख्याल में मिल चुकी होगी कि परवेज़ इलाही ने किस तरह झूठ बोला और किस तरह ब्लफ किया। अब बहरहाल अब फिर ये कोशिश शुरू की गई है, लेकिन वहाँ से इनकार ही में जवाब आ रहा है। और दूसरी खबर ये है कि लॉन्ग मार्च का रुख चाहे पिंडी की तरफ हो चाहे इस्लामाबाद की तरफ हो, दोनों सूरतों में ये बंद गली में फंस गया है और इस्लामाबाद में भी मुनासिब बंदोबस्त कर लिया गया है। इस्लामाबाद के दाखिली रास्ते जो गैर रवायती रास्ते हैं, यानी जहाँ से आम आमदोरफ्त नहीं होती लेकिन इस्लामाबाद के अंदर दाखिल हुआ जा सकता है, उन तमाम रास्तों पर स्नाइपर बिठा दिए गए हैं। स्नाइपर यानी हुकूमत की तरफ से, मतलब ये है कि वो जिनको हम कहते हैं निशानाबाज, निशानची, शार्प शूटर का लफ्ज़ तो बड़ा नेगेटिव किस्म के मानों में आ जाता है, लेकिन शूटर समझ लीजिए जो बड़ी एक्यूरेसी के साथ शूट करते हैं, उनको बिठा दिया गया है। और पिंडी का भी जो घेराव का मंसूबा है वो असल में कल जिस तरह के मैं बात कर रहा था कि शायद इसमें कोई अफवाहबाजी है, लेकिन ये पता चला है कि वो हकीकतन एक यानी मंसूबा था और उसमें 2 उन अफराद की पूरी मदद हासिल थी जो अब मुख्तदर इदारों के निशाने पर हैं और जिनका जिक्र ये वाडवा साहब ने या वाबडा साहब ने, उनका क्या नाम है, उन्होंने अपनी एक टीवी इंटरव्यू में 2 खास आदमियों का इस्तेलाह इस्तेमाल करके जिक्र किया, नाम नहीं लिया। और तीसरा ये है कि 6 महीने की कहानी क्या है। नाज़रीन, कन्फ्यूजन बढ़ता जा रहा है इमरान खान का और एक तरफ ये मिन्नतें भी कर रहा है, जिस तरह कल इसने एक जलसे में कहा कि खुदा का वास्ता देता हूं कि इन चोरों का साथ छोड़ दो, और साथ ही धमकी भी दी कि अगर चोरों का साथ नहीं छोड़ा तो अवाम इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हो जाएंगे, यानी ये फौज को धमकी है। लेकिन ज़ाहिर है इस पर लोग हंसेंगे क्योंकि फौज इस वक्त हुकूमत का साथ इस तरह नहीं दे रही जिस तरह के सियासी मुदाखलत के तरीके से हवाले से इसने इमरान खान का साथ दिया था, वो बिल्कुल गैर सियासी है। सिर्फ ये है कि वो हुकूमत गिराने के लिए इमरान खान को मदद फराहम करने के लिए तैयार नहीं है। इसका इमरान खान को रंज है। तो कभी मिन्नतें, कभी माफिया, और भारत के साथ इसके जो लिंक एस्टेब्लिश हो गए हैं वो मजीद एस्टेब्लिश हो गए हैं। और अब इसमें कन्फ्यूजन ने एक नया ये इख्तियार किया है कि ये 6 महीने की तारीख दे रहा है और कभी कह रहा है कि लॉन्ग मार्च 8 दिन अभी और लेगा, मजीद 8 दिन, यानी 4 नवंबर की बजाय ये 8 नवंबर को, बल्कि इससे भी आगे जा सकता है जब ये इस्लामाबाद पहुंचेगा। तो इसकी कहानी क्या है, ये भी सारी इसी के साथ चूंकि मुतल्लक है। 2 रोज पहले परवेज इलाही के साथ इसने जो रब्ता किया था उसका खुलासा मैं फिर यहाँ बता दूं, शायद कहीं आपके जहन में ना हो, कि इसने परवेज इलाही से कहा था मेरी मुलाकात करा दो। परवेज इलाही ने, उसको जब पता चला कि वो साहबान जो हैं वो यहाँ बेदिया रोड पर शादी की एक तकरीब में आ रहे हैं, तो इसने फिर फोन करके उनसे कहा कि मैं भी आ जाऊं इस शादी की इस दावत में। परवेज इलाही को दावतनामा नहीं दिया गया था, जिस पर उन्हें इजाजत दी और ये वहां पहुंचा और वहां पहुंचकर इसने बातचीत की और बातचीत में हस्बे साबक एक सतरी इनकार था कि हम गैर सियासी लोग हैं, आप हुकूमत से जिस तरह चाहे मुज़ाकरात कर लें, हमें उसमें कोई एतराज़ नहीं। ये इनकार मिल गया। लेकिन परवेज इलाही ने इस दौरान इमरान खान को फ़ोन किया कि बात बन गई है और तुम फौरन पहुंचो ताकि मुलाकात तुम्हारी कराई जा सके। वो इमरान खान छोड़कर पहुंचा लेकिन मुलाकात नहीं हुई। और असद उमर ने जो झूठ बोला था कि इस वक्त मुज़ाकरात हो रहे हैं, वो जुज़वी तौर पर सच था कि यानी इमरान खान गया इसी चक्कर में था। और लेकिन ये है कि वहाँ कोई राब्ते और अभी ताज़ा तरीन खबर है वो यही है कि किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। तो अब परवेज इलाही की तरफ से मायूसी के बाद इसने एक टाइकून, प्रॉपर्टी टाइकून से रब्ता किया है, क्योंकि उसका ख्याल है, और इतना गलत ख्याल भी नहीं है, कि उसके पाकिस्तान के हर ताकतवर आदमी से ज़ाती ताल्लुकात हैं। इस हद तक तो उसकी सोच ठीक है कि यानी ज़ाहिर है कि उसको अगर वो किसी से फ़ोन करता है, किसी को फ़ोन करता है, किसी से बात करता है, तो उसका वो फ़ोन अटेंड किया जाएगा और बात भी सुनी जाएगी। लेकिन आगे का जो हिस्सा है वो इमरान खान का ख्याल गलत है कि वो कोई किरदार अदा कर सकता है, क्योंकि
اس مرتبہ جو فیصلہ ہوا ہے فوج میں وہ اختلافی فیصلہ نہیں ہے، یعنی جو بلائی قیادت ہے، سپوز ہم نمبر گن لیتے ہیں کہ 50 آدمی ہیں جو فیصلے کرتے ہیں، صرف کور کمانڈر نہیں، فارمیشن کمانڈر بھی، دوسرے کچھ لوگ بھی، 50 کی گنتی ہم پوری کر لیں، فرض کریں تو ان میں 2 کو چھوڑ کر، جن کا فیصل بابڈا نے ذکر کیا ہے کہ وہ 2 خاص آدمی جو ہیں وہ فوج کے اندر بغاوت کرنا چاہتے ہیں، باقی 48 نے فیصلہ کیا۔ اس سے پہلے پاکستانی فوج کی تاریخ میں اس طرح کی مثال نہیں ملتی۔ ضیاء الحق نے بھی جو معاشرہ لگایا تھا تو اگر 12 آدمی تھے تو 7 اس کے ساتھ تھے، 5 اس کے ساتھ نہیں تھے۔ جب مشرف نے معاشرہ لگایا تو تب بھی 3-4 اس کے ساتھ تھے، باقی اس کے ساتھ نہیں تھے۔ اس مرتبہ ان 2 کو مائنس کر دے تو 100% فوج کی قیادت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے سیاست میں حصہ نہیں لینا، سیاست کا کوئی کردار ادا نہیں کرنا، اور بالواسطہ طور پر اس فیصلے کا ایک منطقی نتیجہ بھی یہ نکلتا ہے کہ یہ جو گند ہم سے پھیلانے کی غلطی ہو گئی ہے اس کا ازالہ بھی ہم کریں گے۔ یہ بین السطور ہے، یہ واضح نہیں ہے، اور یہ واضح الفاظ میں، ڈائریکٹ الفاظ میں نہیں ہے بلکہ بین السطور ہے، اور یہ فیصلہ اس حد تک کیا گیا ہے کہ آنے والے 2 اشروں تک وہی لوگ قیادت کریں گے سٹیپ بائی سٹیپ اپنی اپنی باری پر جو اس سوچ کے حامل ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا انقلابی موڑ ہے جس کا کریڈٹ آپ چاہے تو نواز شریف کو دے دیں، چاہے تو جنرل باجوہ کو دے دیں، چاہے تو فوج کی دوسری قیادت کو دے دیں، لیکن یہ فیصلہ واقعتاً ہو چکا ہے۔ اس لیے پراپرٹی ٹائکون والا جو ہے مسئلہ، عمران خان کی جو اس سے امیدیں ہیں وہ قطعاً بار آور ثابت نہیں ہوں گی۔ ابھی تک پراپرٹی ٹائکون کی طرف سے کسی ملاقات یا رابطے کی کسی ذریعے سے خبر نہیں آئی، ہو سکتا کل آ جائے، لیکن یہ اس نے رابطہ کیا۔ اچھا، اب عمران خان کے ساتھ عمران خان جو کنفیوز ہو گیا، اس کو جو لانگ مارچ ایک بند گلی میں پھنستا ہوا محسوس ہوتا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے 2 آپشن تھے۔ اس میں ایک وہ پنڈی والا آپشن کہ پنڈی پہنچ کر گھیراؤ کرنا ہے کسی ادارے کا، اور اس گھیراؤ کی خبر ایک ٹی وی چینل کے اینکر پرسن، جو اینکر تو نہیں ہے، پی ٹی آئی کا ورکر ہے، بطور اینکر وہاں بیٹھتا ہے، اس نے بھی تصدیق کی ہے کہ ہاں یہ اسلام آباد کے بجائے پنڈی جا کر وہاں 15 لاکھ آدمی گھیراؤ کر سکتے ہیں، اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ 15 لاکھ والی بات تو یہ ایک لطیفہ ہے ان کا، جو لانگ مارچ کے 4 دن میں دیکھ لیے وہ ساری صورتیں آپ کے سامنے ہیں۔ اور ویسے بھی اسلام آباد میں آج تک کوئی بڑے سے بڑا لانگ مارچ جو ہے 15,000 سے زیادہ افراد کا داخل نہیں ہو سکا، تو اس مرتبہ کیسے 15 لاکھ میں وہ بدل جائے گا، یہ اس لطیفے پر تو بات کرنا بھی نہیں بنتی ہے۔ تو ایک تو اس متبادل پلان کا، یعنی یہ جو پنڈی میں ایک گھیراؤ کر کے جو بغاوت کرائی جانی تھی، اس کے ہر مرئی اور غیر مرئی ناکے پر رکاوٹ لگا دی گئی ہے، بیریئر لگا دیا گیا ہے، وہاں ایسا کوئی چانس نہیں ہے۔ یہ عمران خان ذہن سے نکال دے کہ یہ پنڈی داخل تو خیر ہو سکتا ہے، لیکن پنڈی داخل ہونے کے بعد وہاں جانے کی یہ سوچ اگر رکھے گا تو اتنی زیادہ بری مار اسے پڑے گی کہ بس اس پر لوگ پھر توبہ توبہ کیا کریں گے۔ دوسرا جو متبادل سے جو پہلے کا آپشن تھا اسلام آباد میں خون ریزی کرنے کا، وہ سوری اور وہ پشاور کا ہے دوسرا آدمی، اس کا نام مجھے یاد نہیں ہے، اور تیسرا جو زیادہ اہم تھا، باقی 2 تو نیوٹرل کر لیے گئے ہیں، لیکن یہ جو زیادہ اہم، زیادہ خطرناک آدمی تھا یہ گنڈا پور، کہ گنڈا پور کا بندوبست اس طرح ہوا ہے کہ اس کا جو ساتھی تھا اسد فاروق، وہ جب پکڑا گیا تو پتہ چلا کہ وہ صرف کوئی عام آدمی نہیں ہے، وہ صرف اس کے بارے میں گورنمنٹ کے پاس کوئی منفی قسم کا ریکارڈ موجود نہیں تھا اس حوالے سے، دہشت گردی کے حوالے سے، اور نہ ہی اس کی کچھ سیاسی شہرت تھی، لیکن گرفتاری کے بعد پتہ چلا کہ یہ اسلحے کا بہت بڑا ڈیلر ہے، اور اس کے سمگلرز کے ایک پورا نیٹ ورک اس کے ساتھ کوآپریشن کرتا ہے، تعاون کرتا ہے، اور اسلام آباد میں اس کا گوڈاؤن ہے بہت بڑا، اس میں بے پناہ اسلحہ ذخیرہ کیا گیا، اور اسی لیے اس نے فون پر برجستہ کہا تھا کہ بندے بھی بہت اور ہتھیار بھی بہت، یہ نہیں کہا تھا کہ ہتھیاروں کا بندوبست کر دیں گے، اس نے کہا تھا ہتھیار بہت، بندوقیں بہت، مطلب یہ ہے کہ بندوقیں موجود ہیں، بندوبست نہیں کرنا پڑے گا، انتظام نہیں کرنا پڑے گا۔ تو جناب وہ آدمی دھر پکڑا گیا ہے، اور اس کے ساتھ کچھ وزیر لوگ بھی پکڑے گئے ہیں، وہ گودام پر بھی لوگ پہنچ گئے ہیں، وہ سارا معاملہ جو تھا وہ غتربود ہو گیا۔ اس پلان کے تحت انہوں نے اسلام آباد اور پنڈی کی سرحد پر یہ دہشت گرد
भेजने थे, और वो ज़ाहिर खाली हाथ होने थे, क्योंकि रास्ते में अगर वो एंट्री करते हुए बंदूकों के साथ पकड़े जाए तो काम खराब हो सकता था। उन्होंने खाली हाथ आना था, लेकिन जब वो बॉर्डर पर पहुंच जाने थे, यानी उनकी झाड़ियां या जो वीरान इलाके हैं, नदी नालों के अंदर जो ताश होते हैं, जो कुछ चट्टानें होती है, वहां पर उनको छुपाया जाना था। और उसके बाद ये गोदाम से हथियार निकालकर उनको पहुंचाए जाने थे, और बताया जाता है कि इन अफराद की तादाद 100 से ज्यादा थी। यानी ये 100 से ज्यादा अफराद, और ज़ाहिर है 100 से ज्यादा अफराद बंदूकें, खुदकार बंदूकें, ऑटोमेटिक बंदूकें लेकर खुफिया मकामात पर बैठ जाएं तो ये कितनी बड़ी तबाही ला सकते हैं। इसका मतलब ये था कि 10-12 का मसला नहीं है, इमरान खान के जहन में बहुत ज्यादा लाशें गिराने का फैसला था। तो वो जो कासिम सूरी है उसका भी बंदोबस्त कर लिया गया है। और ये जो है दूसरे का नाम मुझे अभी तक याद नहीं आ रहा। और तीसरा ये जो है हुंडापुर, इसका तो बेड़ा ही गर्क हो गया ना, वो सारा सब कुछ पकड़ा गया है। चुनाचे इस्लामाबाद में एक तो ये दर बंद हुआ है इसकी दहशतगर्दी का, दूसरा ये हुआ कि इस्लामाबाद में एक तो शाहराएं हैं, हाईवे हैं, सड़कें हैं, आप इस्लामाबाद में दाखिल होते हैं तो ज़ाहिर है आप पर नजर होती है इदारों की, लेकिन कुछ चोर दरवाजे होते हैं किसी भी शहर में दाखिली के लिए इधर उधर से। और इस्लामाबाद में तो इस तरह के बहुत सारे रास्ते हैं पहाड़ों के दरमियान से, नदी नाले ये वो, तो वहां पर पूरा एक मैप बनाया गया है वजारत दाखिला के ज़ेरे तमाम के कहाँ कहाँ ये रास्ते हैं। और ज़ाहिर ये इस्लामाबाद की पहाड़ियाँ हैं, ये कोई हिंदू कुश की पहाड़ियाँ नहीं है, खुराक्रम की पहाड़ियाँ नहीं है, पहाड़ नहीं है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा नफरी लगा दी जाए तब भी कोई ना कोई इन्फिल्ट्रेशन, कोई ना कोई घुसपैठ हो सकती है। यहाँ ये तो छोटा निस्बतन छोटे चोटियों वाले पहाड़ हैं और बहुत बड़ा कोई पहाड़ी सिलसिला भी नहीं है। तो यहाँ एक आसान सा नक्शा बन गया, और उस नक्शे के तहत इन सब इलाकों पर पेट्रोलिंग भी है, और वहाँ के उन मकामात का तयन भी कर लिया गया है जहाँ स्नाइपर हजरात बैठ कर इंतज़ार करेंगे कहीं तरफ से और लोग ना आ जाएं। गोया कि इस्लामाबाद और पिंडी दोनों का मसला बन। चुनांचे फिर इमरान खान के पास अब 2 ही 4 रास्ते थे कि या तो वो कोई बहाना बना कर कि जनाब मेरी मुज़ाकरात डन हो गए, मामला तय हो गया, ये हो गया वो हो गया, मैं लॉन्ग मार्च ख़त्म कर रहा हूँ, या फिर ये है कि वो लॉन्ग मार्च को डिले कर दे, यानी उसमें तोसी दे दे। चुनांचे उसने ये दूसरा रास्ता अख्तियार किया, उसको तोसी दी कि चलो 8 दिन और भरम चलता रहे, फिर हो सकता है 8 दिन में कोई मुआवजा हो जाए, जनरल फैज जो है वो कोई वो लेकर हथियार वगैरह लेकर मेरी मदद को पहुंच जाए। तो ये उसकी उम्मीद है जिस पर उसने ये कहा है, वरना लॉन्ग मार्च जो होता है ये इस तरह नहीं होता जिस तरह ये कर रहा है कि हर रोज 2-3 मुकामात पर जलसे, हर रोज 12-15-20 किलोमीटर का फासला तय करना और फिर इस तरह आगे पहुंचना। तो जब एक शहर से ये दूसरे शहर तक निकलता है तो वो काफिला है जिसको हम लॉन्ग मार्च का नाम दे सकते हैं इसके हिसाब से। तो उस लॉन्ग मार्च में 1000, 1200, 1500 से ज्यादा लोग नहीं होते, जिनमें 600-700 मैंने बताया था कि वो पख्तूनख्वा से आए हुए, बाकी 500-600 जो है वो लाहौर के और पंजाब के इधर उधर के इलाके। तो गोया कि लॉन्ग मार्च 1200-1500 अफराद का है। और जो जलसे हैं तो वो तो जलसे होते हैं, उनमें चाहे 8000 लोग आ जाएं, आमतौर पर इसके जलसे अभी तक छोटे ही गए हैं। छोटे से मराज है कि सड़क पर जो आप फोटो देखते हैं वो आपको इम्प्रेस करता है कि बड़ा जलसा है, लेकिन अगर आप खुद विजुलाइज करें कि ये सारे लोग इसी तरह ये फ्रेम के अंदर जितने लोग बैठे हुए इसी को कट आउट करके इनका कंप्यूटर में, तो उनको उस ग्राउंड में ले जाया जाए जहां जलसे होते हैं, जो जलसों के लिए जलसा गाहें हैं, तो उस ग्राउंड में अगर आप ले जाएं तो फिर पता चलेगा आपको कि ये तो बहुत ही छोटा हजूम है। जाहिर है कि अगर देखिए कि खेल के मैदान में 50 आदमी बैठ जाए किसी जगह पर जाकर, 50 आदमी, तो किसी को बहुत कम लोग उसका नोटिस लेंगे कि ये इतने ज्यादा लोग क्यों बैठे हैं, किसी को इतने ज्यादा वो नजर ही नहीं आएंगे। तो 50 आदमी, लेकिन अगर ये 50 आदमी किसी ड्राइंग रूम में आकर बैठ जाए तो जाहिर है वहां तो तिल धरने को जगह नहीं होगी, जाम पैक हो जाएगा, और जो भी इस ड्राइंग रूम को बाहर से देखेगा तो वो यही कहेगा कि भाई बहुत रश है। मुरीद के में 4000 का बहुत ही कमजोर शो था। वो सड़क का आप अंदाजा करें कि सड़क की लंबाई और सड़क की, इसी तरह जितने भी इसने जलसे किए हैं सड़कों पर, तो वो अगर ग्राउंड में ले जाए तो वो जलसे नाकाम है। लेकिन हम इस बहस में नहीं पड़ते, हम कहते हैं जी बहुत कामयाब है। मसला ये है कि इशू जो है जिसने फैसला करना है, जिसने असर डालना है, जिससे कुछ नतीजा निकलने को उम्मीद की जा सकती है, वो है लॉन्ग मार्च। और वो लॉन्ग मार्च जो है 1500 अफराद से अभी तक ज्यादा का नहीं हो सका, जबकि यही इमरान खान 2014 में 4000 लेकर 5000
آدمی لے کر لاہور پہنچا تھا۔ تو ایک طرف اس نے یہ 8 دن کا معاملہ کیا کہ 8 دن کی توسیع کر دی ہے، اب یہ 8 اکتوبر کے بعد ہی کسی دن پہنچے گا، اور دوسری طرف اس نے یہ کہا ہے، ایک دھمکی دی، لوگوں نے اسے دھمکی کے طور پر لیا ہے، اور واقعی دھمکی تو خرید دیتا رہتا ہے، خون ریزی کے پلان اس کی بہت ذہن میں ہے، پہلے سے ہے، شیخ رشید بھی کہتے رہے، دوسرے لوگ بھی کہتے رہے، لیکن اس کو اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس نے یہ بات جو کی ہے اس کا تجزیہ کریں تو سیدھا اور صاف تجزیہ، کسی باریکی میں جائے بغیر اس نے کہا ہے کہ 6 مہینے بعد انقلاب آئے گا، اگر بیلٹ بکس کے ذریعے آ گیا تو ٹھیک ہے، اگر بیلٹ بکس کے ذریعے نہ آیا تو پھر بڑے پیمانے پر خون ریزی ہوگی، یہ اس کے الفاظ ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پتہ چل گیا ہے کہ کچھ نہیں ہونے والا اس لانگ مارچ کے دوران، چنانچہ اس نے حکومت کو یا فوج کو یہ کہا ہے کہ 6 مہینے کے اندر اندر الیکشن کرا دو، یعنی مطالبہ کی ہے، یہ دھمکی نہیں دی ہے، دھمکیاں اس نے بہت دی ہیں لیکن یہ دھمکی نہیں ہے، یہ اس نے اعتراف کیا ہے کہ براہ مہربانی آپ 6 مہینے کے اندر الیکشن کرا دیں، کیونکہ 6 مہینے شروع ہوتے ہیں نومبر، دسمبر، جنوری، فروری، مارچ، اپریل مئی میں الیکشن کرا دیں، ورنہ پھر میں مجبور ہو جاؤں گا، ورنہ وہ جو میں ورنہ کیا کرتا ہوں وہ ورنہ والی بات آ گئی ہے، ورنہ پھر خون ریز انقلاب، میاں تم اسلام آباد میں انٹری کر کے دکھاؤ خونی انقلاب کی۔ اس کی طرف سے جو اندیشہ ہے وہ اسلام آباد میں نہیں ہے، وہ پنڈی میں بھی نہیں ہے، وہاں سے پورا انتظام ہے ہر طرف سے۔ اندیشہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جہلم سے آگے اور پنڈی سے پہلے کسی جگہ اپنے جلوس پر گھات لگوا کر حملہ کروائے گا اور اسے پھر ایک سکینڈل بنا کر ایک سازشی بیانیہ نیا گھڑ کر اچھالے گا، اور یہ لاشیں اٹھا کر پھر پنڈی داخل ہوں گے یا اسلام آباد داخل ہوں گے، یہ اس طرح کا ان کا پلان لگ رہا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ خطرہ، اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حکومت اسلام آباد اور پنڈی کی طرف سے غافل ہو جائے، وہاں تو جو بیریکیڈ انہوں نے لگائے ہیں اور جو رکاوٹیں کھڑی کی ہے وہ تو کھڑی ہی رہنی چاہیے، لیکن اب یہ جو مسئلہ ہے کہ کیونکہ یہ علاقہ تو پرویز الہی کے ساتھ آتا ہے اور پرویز الہی اس کا ساتھ دے رہا ہے، منافقت بھی کر رہا ہے، ڈبل گیم کر رہا ہے، فوج سے کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں اور عمران خان سے کہتا ہے کہ میں تمہاری خاطر یہ بھی کر دوں گا وہ بھی کر دوں گا۔ تو یہ پرویز الہی، اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے پرویز الہی کا، اس کی پوری فیملی کا، وہ بڑا کرمنل ہے، آپ جانتے ہیں، ہر طرح کی چوری، ڈکیتی، رسہ گیری، جانور اٹھا لینا، بچے اغوا کر لینا، پتہ نہیں کیا گیا جرائم، ان کے لوگوں کی زمینوں پر قبضے کر لینا، بینکوں کے قرضے ہڑپ کر جانا، ہر طرح کے الزامات ان کے خلاف موجود ہیں۔ ان پر الزامات پر دعویٰ اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ پاکستان میں کوئی ایسی عدالت ہے ہی نہیں جو عمران خان کو ہاتھ لگا سکے، یا جو پرویز الہی کو ہاتھ لگا سکے، یا جو وہ کیا کہتے ہیں پرویز مشرف کو ہاتھ لگا سکے، یا راول بار کو ہاتھ لگا سکے، یا عزیر بلوچ کو ہاتھ لگا سکے۔ یہ کچھ لوگ ہیں جن کو استثناء حاصل ہے کہ ان کی نہ تو گرفتاری ہو سکتی ہے، نہ ان پر مقدمہ بن سکتا ہے، نہ ان کے خلاف انکوائری ہو سکتی ہے، صرف چنانچہ ہم پھر مجبور ہیں یہ کہنے پر کہ جناب ان کے خلاف الزامات ہیں۔ تو ناظرین، آخر میں تھوڑا سا ذکر پھر میں یہ کر دوں کہ کل جو صدف صاحبہ ایک خاتون شہید ہوئی تھی، میں کہا دیا تھا کہ عمران خان کے ذاتی گارڈ نے، جو اس سلسلے میں بہت بدنام ہے اور عمران خان ہی کی طرح کا ایک جنگلی جانور ہے جسے کوئی تہذیب انسانیت کی رمق نہیں ہے، ایک لڑکی ٹرک سے ہینڈل سے پکڑ کر لٹک گئی ہے، تو سب کو پتا ہے کہ اس کا ہاتھ جب کھینچا جائے گا تو یہ مر جائے گی، لیکن اس وحشی جانور، جنگلی جانور نے، گارڈ نے اس کا ہاتھ اس ہینڈل سے ہٹا دیا، یعنی اس طرح کا دھکا مارا کہ اس کا ہاتھ ہٹا دیا، اور ہاتھ جیسے ہی ہٹایا وہ نیچے زمین پر گری اور اس کے اوپر سے پہیہ گزر گیا۔ یہ بہت دردناک ثانیہ، اور اس سے زیادہ دردناک ثانیہ یہ ہے کہ پنجاب کا ایک، لاہور کا ایک ڈان جو جوا خانے چلاتا ہے، کمار خانے چلاتا ہے، اڈے چلاتا ہے، دوسری طرح کے ہر طرح کا جرائم پیشہ انڈر ورلڈ مافیا کا ایک ڈان ہے، بہت بڑا ڈان نہیں، درمیانے درجے کا ڈان ہے۔ تو وہ جناب کل پہنچ گیا یہ ان کے گھر، مقتولہ کے گھر، اور زبردستی ان سے کاغذات پر دستخط کرائے کہ ہم کوئی قانونی کارروائی نہیں کرنا چاہتے، یہ محض حادثہ ہے، حالانکہ یہ حادثہ نہیں، یہ قتل ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ یہ جلوس ہوتا نواز شریف کا، اور کوئی خاتون یا کوئی اور شخص نواز شریف کے ٹرک کے نیچے آ کر یا کنٹینر کے نیچے آ کر مر جاتا، اور مرتا اس لیے کہ نواز شریف کے گارڈ نے اس کو دھکا دیا ہوتا، تو کیا قیامت اور کیا کوہرام برپا ہوتا، اور اب جو کتنی خاموشی اور کتنا ٹھنڈ پروگرام ہے۔ ناظرین، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔